मत्ती की इंजील में से हम देखेंगे, मत्ती की इंजील और उसका 6वां बाब है और इसकी 31 आयत से लेकर और 34 आयत तक हम पढ़ेंगे। मेन आयत जिस पर हम गौर करेंगे वो इसकी 33वीं आयत है, बल्कि पहले मैं इसी को पढ़ देता हूँ। मत्ती की इंजील उसका 6 बाब और उसकी 33वीं आयत, यहाँ पे लिखा है, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फिक्र ना करो क्योंकि कल का दिन अपनी फिक्र आप कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। खुदावंद यीशु मसीह ने जो तालीम दी थी, खुदावंद यीशु मसीह ने रवैयों पे तालीम दी थी, खुदावंद यीशु मसीह ने शिफा पे तालीम दी थी, खुदावंद यीशु मसीह ने हमेशा की ज़िंदगी की तालीम दी थी। लेकिन इन सब तालीमों से ज़्यादा खुदावंद यीशु मसीह ने जो सबसे ज़्यादा तालीम दी है वो बादशाही की तालीम थी। इस तालीम का जो आगाज़ था वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने किया था कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। तो इस पैसेज में भी खुदावंद ने जो बात की है, इसने खुदावंद ने जो खास तौर पर बात की, बादशाही की बात की है। खुदावंद ने कहा तुम पहले उसकी बादशाही की तलाश करो। अगर हम यहूदियों पर गौर करें तो यहूदी जो थे वो बादशाही निज़ाम से बड़ी वाकफियत रखते थे। हम जो हैं क्योंकि जमहूरी निज़ाम में रहते हैं, हमारे मुल्क में बादशाह नहीं है, लेकिन उनके मुल्क में बादशाह थे और वो बादशाहत और बादशाही निज़ाम से वाकिफ़ थे। उन्होंने बादशाहों का दौर भी देखा था। उनके दरमियान में जो सबसे मशहूर बादशाही थी वो दाऊद की बादशाही थी। दाऊद की बादशाही को वो जिस कदर इज्जत देते हैं वो आज तक उनके दरमियान में माना जाता है कि दाऊद जैसी बादशाही आज तक ज़मीन पर नहीं आई। और दाऊद की बादशाही को मानने की एक ख़ास वजह ये थी कि खुदा ने दाऊद से वादा किया था कि मैं तेरी नस्ल से एक ऐसा बादशाह पैदा करूंगा जिसकी बादशाही का आखिर नहीं होगा। और दाऊद की बादशाही को यहूदी लोग इस वजह से भी खास मानते थे क्योंकि अब्राहम को खुदा ने एक नक्शा दिखाया था। खुदा ने कहा था कि ये जो मुल्क के हिस्से हैं ना, ये ज़मीन का हिस्सा, ये मैं तुझे दे दूंगा। तो बनी इसराइल जब मूसा के साथ मुल्क कनान में चले गए तो इन्होंने उन इलाकों के लिए जंग करना छोड़ दी थी। यानी वो सारे इलाके जो खुदा ने अब्राहम को दिखाए थे वो बनी इसराइलियों को नहीं मिले थे, लेकिन दाऊद के दौर में दाऊद ने उन इलाकों को हासिल करने के लिए जंग की और उन सारे इलाकों को वापस ले लिया। ये बात थी कि दाऊद की बादशाहत को वो बड़ी इज्जत की निगाह से देखते थे। और खुदा ने दाऊद से वादा किया था कि तेरी नस्ल से एक बादशाह पैदा होगा, और नबियों ने भी पेशनगोई की थी, यशाया नबी ने की थी कि उसकी बादशाही का आखिर ना होगा, सल्तनत उसके कंधे पर होगी। और मरियम से भी फरिश्ते ने यही कहा था कि वो याकूब के घराने पर अब तक बादशाही करेगा। और मसीह यस्सु की बादशाही के ताल्लुक से, यानी खुदा की बादशाही के ताल्लुक से बहुत सारी पेशगोइयाँ पहले से मौजूद थी। और बड़ी खास बात जो थी कि इसके बारे में लिखा था कि यस्सु की बादशाही इस ज़मीन पे जो आएगी उस बादशाही के अंदर अमन होगा। यानी जितनी कमज़ोरियाँ, जितनी कमियाँ हम इस ज़मीन पर देखते हैं, इस ज़मीन पर अमर नहीं है, जंग व जदल है, ख़ानदानों के अंदर प्रॉब्लम्स हैं, मसाइल हैं, पैसे की कमी है और लड़ाइयाँ झगड़े हैं, आपस के अंदर हम एक दूसरे को समझ नहीं पाते। कई दफ़ा हम समझ रहे होते हैं लेकिन कुछ ऐसा होता है कि जिसकी वजह से माहौल ख़राब हो जाता है। और हमारे दफ्तरों के अंदर हालात ख़राब हैं, दफ्तरों के अंदर भी हमारे उलझन का शिकार हैं हम लोग, बड़ी परेशानी रहती है। अगर हम अपने मुल्क की हालत देखें तो मुल्क की हालात भी हमारे ठीक नहीं है। सो ये सारी चीज़ों को जब हम सोचते हैं तो खुदा हमें इस बात का एहसास दिलाना चाहता है। और यहूदियों के अंदर भी ये तालीम मौजूद थी कि बेशक जिस बादशाही में तुम रह रहे हो ये मुकम्मल तो नहीं है, उसके अंदर भी मसाइल थे। और यीशु मसीह ने जिस दौर में मनादी शुरू की थी उस दौर के अंदर रोमी बादशाह जो था वो बड़ा फजूल खर्च बादशाह था और उसने बड़ी सड़कें बनाई थी और लोग इस कदर उससे बदजन थे कि वो अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान थे कि कल क्या होगा। इसीलिए यीशु मसीह ने यह तालीम दी थी कि कल की फिक्र ना करो। और आज हमसे भी कुरान का कलाम यही कहता है कि कल की फिक्र ना करो। हम इसके बारे में सोचते हैं कि यार कल क्या होगा, और कल की जो फिक्र है वो किसी भी शख्स को परेशान कर देती है। लेकिन जब हम असल में कल के बारे में सोचते हैं तो हम खुदा के डिपार्टमेंट के अंदर एंटर हो रहे हैं। कल की फिक्र करना खुदा का काम है, कल की फिक्र करना हमारा काम नहीं है। कुरान यीशु मसीह ने भी यही तालीम दी कि कल की फिक्र ना करो, बल्कि हमें करना क्या है, कल की फिक्र नहीं हमें करनी, ना हमें अपने मसाइल को देखना कि हमारे मसाइल कैसे हल होंगे, बल्कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि पहले तुम उसकी बादशाही की तलाश करो तो ये सारी चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है, हमें खुदा की बादशाही की तलाश करने की ज़रूरत है। कलाम में लिखा है कि खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। और खुदा यीशु मसीह ने कहा था कि खुदा की बादशाही उस दिरहम की मानिद है जो खो गया था, और उस औरत ने क्या किया, अपने घर का सारा माल असबाब उठाकर झाड़ू दिया और उस एक दिरहम को ढूंढ लिया। हमने खुदा की बादशाही की तलाश करनी है। जैसे उस औरत को वो दिरहम खोया हुआ मिल गया था, हम भी अगर खुदा की बादशाही की तलाश करेंगे तो हमें भी लिखा है कि सब चीज़ें तुम्हें मिल जाएंगी। सब चीज़ों के अंदर हमारे ख़ानदानी मसाइल भी शामिल हैं, सब चीज़ों के अंदर हमारे नफ्सियाती मसाइल भी शामिल हैं, सब चीज़ों के अंदर हमारे रवैये भी शामिल हैं, सब चीज़ों के अंदर हमारे फेलियर्स भी शामिल हैं, जिन चीज़ों में हम आगे कमज़ोर हो जाते हैं, नाकाम हो जाते हैं और हमें लगता है कि हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। सब चीज़ों के अंदर हमारे फाइनेंशियल मसाइल भी हैं कि हमारे पास पैसे नहीं है, हमारा गुजर बसर कैसे होगा। सब चीज़ों के अंदर ये सब कुछ शामिल है और ये सब कुछ जो है ये खुदा की बादशाही में मौजूद है। हमने इन चीज़ों की तलाश नहीं करनी बल्कि हमने खुदा की बादशाही की तलाश करनी है। यहूदियों के अंदर जब इस चीज़ की मनादी की थी खुदा यीशु मसीह ने कि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है,
تو وہ اس بات کو جانتے تھے کہ آسمان کی بادشاہی جب زمین پہ آئے گی نا تو زمین پہ امن ہو جائے گا، انسان کی ضروریات پوری ہوں گی، انسان کے اندر امن ہوگا، تسلی ہوگی، خوشی ہوگی، شادمانی ہوگی، اس لیے بھیڑ اس کے پیچھے لگی رہتی تھی۔ آج جب ہم بادشاہی کا پیغام سنتے ہیں کہ خدا کی بادشاہی ہمارے درمیان میں ہے، خدا یسوع مسیح نے کہا تھا، لوکا کی انجیل اس کا میرا خیال 17 باب ہے، ہاں جی 17 باب ہے، اور 17 باب کی 20ویں آیت یہاں پہ لکھا ہے، جب فریسیوں نے اس سے پوچھا کہ خدا کی بادشاہی کب آئے گی تو اس نے جواب میں ان سے کہا کہ دیکھو خدا کی بادشاہی تمہارے درمیان میں ہے، یعنی خدا کی بادشاہی ہمارے درمیان میں ہے۔ اگر ہمیں خدا کی بادشاہی نظر نہیں آ رہی تو ہمیں خدا کی بادشاہی کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، اور جب ہم ڈھونڈیں گے تو وہ ہمیں مل جائے گی۔ قرآن یسوع مسیح نے کہا تھا کہ خدا کی بادشاہی ہے، خدا کی بادشاہی اس خمیر کی مانند ہے جو آٹے میں ملایا جاتا ہے تو آٹا سارے خمیرہ ہو جاتا ہے، یعنی خدا کی بادشاہی کے اندر اتنی قدرت ہے کہ وہ جہاں پہ موجود ہوتی ہے وہ وہاں پہ پھیلتی ضرور ہے۔ آج اگر ہم اپنی زندگی کے اندر خدا یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہم خدا کی بادشاہی کو قبول کر رہے ہیں، اور خدا کی بادشاہی اگر کسی ایک شخص کی زندگی میں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پھیلے گی بھی، کیونکہ خدا یسوع مسیح اپنے منہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بادشاہی کا پیغام جو ہے وہ اگر زمین کے اندر بویا جائے گا تو وہ ایک برابر درخت بن کے سامنے آئے گا، ہوا کے پرندے اس کے اندر بسیرا کریں گے۔ اگر خدا کی بادشاہی کا پیغام ہماری زندگیوں میں ہے تو اس بات کا آج یقین رکھیں کہ اس کا اثر ضرور ظاہر ہوگا، اس کی قدرت ضرور ظاہر ہوگی۔ اگر ہماری زندگی کے اندر خدا کی بادشاہی موجود ہے، خدا کی بادشاہی کا کلام موجود ہے، خدا کے لیے ہمارے دل میں محبت ہے، تو یقین رکھیں کہ اس کلام کی قدرت کے وسیلہ سے ہمارے گھر میں تبدیلی ضرور آئے گی۔ ہم پریشان بھی ہو سکتے ہیں، ہم نا امید بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہم نے ان تمام مسائل پہ غالب آنا ہے اور خدا کے کلام پہ یقین رکھنا ہے، کیونکہ ایماندار کو جس چیز کی زمین پر ضرورت ہے وہ خدا کے کلام پہ یقین رکھنے کی ضرورت ہے۔ تو اگر ہم یقین رکھیں گے تو خدا کا جلال دیکھیں گے۔ اگر ہم دکھ اٹھا کر اس زمین پر کمزور ہو گئے اور ہمیں لگتا ہے کہ یار اب ہمارے لیے نا امیدی ہے، اب ہمارے اندر قوت نہیں رہی کہ ہم آگے بڑھ سکے اپنی زندگی کے اندر، تو یسوع نے کہا تھا کہ آدمی صرف اس کلام سے زندہ رہے گا جو خدا کے منہ سے نکلتا ہے۔ آج ہمیں خدا کے کلام کی ضرورت ہے جو ہمیں زندگی دے گا، جو ہمیں قوت دے گا۔ آئیے ہم خدا کے کلام کے طالب ہوں اور خدا سے کہیں کہ خدا ہمارے گھر میں، ہماری زندگیوں میں وہ بادشاہی کا پیغام موجود ہے، فقط اس پیغام کی قدرت کو ظاہر کر۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ کوئی ایک بندہ ایماندار ہو، ایماندار ہونے کا مطلب ہے کہ اس کی زندگی کے اندر خدا کی بادشاہی موجود ہے اور اس کے وسیلہ سے تبدیلی نہ آئے۔ ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ خدا یسوع مسیح نے کہا تھا کہ ایسا ہوگا، تو وہ خمیر کی طرح ہے، جب وہ آٹے میں ملایا جاتا ہے تو سارا آٹا خمیرہ ہو جاتا ہے۔ یہ بادشاہی کا پیغام جب ہمارے اندر ہے تو اس کے وسیلہ سے تبدیلی آئے گی، یہ حتمی بات ہے، اس میں کوئی شک کرنے کی بات نہیں، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ ہمیں کل کے لیے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں صرف بادشاہی کی تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم سوچتے ہیں کہ یار ہمارے مسائل حل کیوں نہیں ہو رہے تو ہمیں بادشاہی کی تلاش کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے سارے مسئلے بادشاہی کے اندر حل ہوں گے۔ ابلیس جب یسوع مسیح کے پاس آیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ یہ ساری شان و شوکت میں تجھے دے دوں گا اگر تو مجھے سجدہ کرے۔ اصل میں ابلیس جو ہے وہ زندگیوں کے اندر مسائل لاتا ہے، زندگیوں کے اندر پریشانی لاتا ہے، اور یسوع مسیح نے جب زمین پہ منادی شروع کی تھی تو یسوع مسیح نے ان کو جو بدروہوں میں ستائے ہوئے تھے، جو بدروہوں میں جکڑے ہوئے تھے، جو بیماریوں میں جکڑے ہوئے تھے، جو مسائل میں جکڑے ہوئے تھے، ان کو شفا دے کے کہا تھا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یعنی جب آسمان کی بادشاہی آ رہی ہے تو لوگوں کو رہائی ملے گی، آسمان کی بادشاہی جب آ گئی ہے تو شفا ملے گی، آسمان کی بادشاہی جب آ گئی تو مسائل حل ہوں گے، آسمان کی بادشاہی آ گئی ہے تو شفا ملے گی، آسمان کی بادشاہی آ گئی ہے تو مسائل حل ہوں گے، آسمان کی بادشاہی آ گئی ہے تو شفا ملے گی، آسمان کی بادشاہی آ گئی ہے تو دعاؤں کے جواب ملیں گے، آسمان کی بادشاہی آ گئی ہے تو تبدیلی آئے گی، زندگیاں تبدیل ہوں گی اس سے، کیونکہ بادشاہی کا پیغام جو ہے یسوع مسیح نے کہا تھا یہ قدرت کا پیغام ہے۔ قدرت جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے اور یہ قدرت ظاہر ہوئے بغیر رہ نہیں سکتی۔ اگر یہ قدرت نہ ہوتی تو یہ جب یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد سے جیسے شاگرد ڈر کے کمرے میں بیٹھ گئے تھے، یہ مسیحیت اسی دن ختم ہو جاتی، کیونکہ یہ قدرت ہے اس لیے آج تک قائم ہے اور یہ پھیلتی چلی جا رہی ہے۔ آج اس بات پہ ہم سب ایمان رکھیں گے کہ ہماری زندگی کے اندر پرسنلی طور پر جو بھی مسائل ہیں، اصل میں خدا ہماری زندگی کے اندر سے مسئلوں کو دور کر کے، مسائل کو حل کر کے ہمیں یہ بات ظاہر کرتا ہے کہ یہ میری بادشاہی ہے اور میری مرضی سے، میری قدرت سے، میرے نام کے وسیلہ سے میں تمہیں رہائی دوں گا۔ خدا یہ بات ظاہر کرتا ہے، یہ خدا کے وسیلہ سے ہوگا، ہمیں یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں صرف اس کی بادشاہی کی تلاش کرنی ہے۔ آئیں آنکھیں بند کریں گے۔